आप देख रहे हैं शाहजी हेल्थ टीवी। हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हर नई आने वाली वीडियो से रहें बाखबर, क्योंकि हमें है आपकी फिक्र। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इफ्तिखार शाह टीवी में आप तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ। डियर दोस्तों, आज की ऑफर आप बिल्कुल मिस ना करें, और इसके अलावा आप सूदी निज़ाम से भी थोड़ा सा बचना चाहते हैं तो डियर दोस्तों, ये अखुव्वत आपके लिए लाया है बहुत बड़ी ऑफर। और ये अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कि बिला सूद कर्जा देते हैं, और देते भी इतना है कि आपकी और मेरी सोच से भी बालाता है। काफ़ी भाई कहते थे शाह साहब हमें एक ऐसा प्लेटफार्म बताएं जहाँ से हम थोड़ा बहुत कर्जा लेकर अपना कारोबार चला सके, या हम ऑनलाइन में किसी भी अच्छे कोइन में इन्वेस्टमेंट करके तो आने वाले टाइम में करोड़पति बन सके। तो डियर दोस्तों, आपने परेशान नहीं होना। ये अखुव्वत का इदारा बहुत बड़ा इदारा है। ये आपके हर एरिए में जहाँ पे आपकी रहायश है वहाँ पे आप अपने यूनिक काउंसिल से पता कर लें, तो वहाँ पे यूनिक काउंसिल में एक उनका सेटअप बना हुआ है, तो वहाँ पे जाकर सारी मालूमात फिर भी ले सकते हैं। इंशाल्लाह जो मैं आपको मालूमात दूंगा वो भी रियल होगी, लेकिन फिर भी जो मज़ीद आप प्रोसेस से गुजरना चाहते हैं तो वहाँ पे जाकर लाइव आप बैठकर उनसे डिस्कस कर सकते हैं। तो वीडियो पे जाने से पहले मैं अपने तमाम दोस्तों से गुजारिश करता हूं कि ये आपका अपना यूट्यूब चैनल है, इसको आप जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और नीचे अच्छा सा कमेंट्स करके अपनी राय का इजहार भी दीजिएगा। और नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सअप नंबर भी मौजूद है, तो आप किसी टाइम भी बिला झिझक वॉइस मैसेज के जरिए से आप मदद ले सकते हैं। इस चैनल पर अल्हम्दुलिल्लाह मैं ऑनलाइन अर्निंग मेथड और इसके अलावा फ्री ड्रॉप यानी आप फ्री में किस तरह अर्निंग कर सकते हैं सारे मेथड की डिटेल देता हूं, तो उसको जल्दी से प्यारे भाइयों सब्सक्राइब कर ले। अब प्यारे भाइयों चलते हैं कि ये अखुव्वत का इदारा इसने कोविड-19 में कैसा कारनामा अंजाम दिया। अब देखें, जैसे आपने इस पर प्यारे भाइयों आपने क्लिक करना है, तो इन्होंने कोविड-19 में भी भूख के दिनों में भी इतनी बंदों की हेल्प की कि आप प्यारे भाइयों सोच भी नहीं सकते। फॉर एग्जाम्पल ये आप देखें टू बाय फूड, ये आप देखें टू पे होम एट रेंट, टू बाय मेडिसन, ये सारी चीज़ें यानी बिल के वगैरह भी उन्होंने सारे बिल बंदों के पे किए जिन जिन को ज़रूरत थी। ये राशन वगैरह दिया, इतना राशन लाखों करोड़ों के हिसाब से उन्होंने, मिलियन डॉलर के हिसाब यानी मिलियन के हिसाब से उन्होंने बंदों को राशन प्यारे भाइयों प्रोवाइड किया। अब चलते हैं कि आप फॉर एग्जाम्पल थोड़ा कर्जा लेना चाहते हैं यानी 20-30 हज़ार रुपया लेना चाहते हैं, तो उसका क्राइटेरिया क्या है। अगर आप ज़्यादा कर्जा लेना चाहते हैं यानी बड़ा कारोबार बड़ा बिजनेस करना चाहते हैं तो उसका क्राइटेरिया क्या है, तो सारी डिटेल मैं आपको भी दूंगा, लेकिन मज़ीद डिटेल जो है वो उनके ऑफिस में जाकर भी ले सकते हैं। काफ़ी दोस्त अब आप कहते हैं कि शाह साहब हमें तो मिला नहीं। मैं अपनी बात बताऊं तो मैंने खुद यहाँ से कर्जा लिया और अल्हम्दुलिल्लाह ये कर्जे हंसना है। 1 रुपया भी उन्होंने ऊपर मेरे सूद का नहीं लगाया था, लेकिन मैंने एक दोस्त के लिए लिया था, एक भाई के लिए लिया था, उसको ज़रूरत थी तो उसने जितने लिए थे उतने ही उसने इनको रिटर्न दे दिए थे। 1 रुपया भी इन्होंने ऊपर डिमांड नहीं किया था। अब इसका मज़ीद क्राइटेरिया क्या है, इसकी शराइत क्या है प्यारे भाइयों। एक तो आपका आईडी कार्ड इंग्लिश में बना होना चाहिए, आपकी जो एज है वो 18 साल से ऊपर होना चाहिए। इसके अलावा आपके नाम पर बिजली का लाजमी बिल होना चाहिए। जो सबसे बड़ी बात है प्यारे भाइयों, आपका कैरेक्टर यानी आपका किरदार बहुत अच्छा होना चाहिए, आपके ऊपर बहुत सारे केस वगैरह नहीं होने चाहिए, यानी आप पहले से ही डिफ़ाल्टर नहीं होने चाहिए। इसके अलावा आपके पास 2 गवाह हों जो कि अगर आप कल को कर्जा नहीं देंगे तो प्यारे भाइयों वो आपका कर्जा दे सकें। तो डियर दोस्तों, इसको अपने हाथ से ना जाने दें। जो कहते हैं कि ये तो कुछ नहीं देता और ये फजूल है या फेक है, प्यारे भाइयों नहीं। हाँ, अब देखें फॉर एग्जांपल आप किसी भी ऑनलाइन एक्सचेंज में ट्रेडिंग करना चाहते हैं, आपके पास 1 लाख रुपये है, तो काफ़ी सारी एक्सचेंजेस हैं जिस तरह की बिटमैक्स है और भी काफ़ी सारी हैं, वो प्यारे भाइयों आपको लिवरेज प्रोवाइड
پرووائڈ کرتی ہیں، آپ کو مزید اور دیتی ہیں پیسے تاکہ آپ مزید ٹریڈ لگائیں، پیسے کمائیں۔ لیکن ڈیئر دوستو اگر آپ وہ ساری ٹریڈ ہار جاتے ہیں تو سب کچھ آپ کا پٹاخہ پھس ہو جائے گا اور آپ کی ارننگ آ جائے گی زیرو پہ۔ تو ڈیئر دوستو یہ وہ کام نہیں ہے۔ فار ایگزامپل یہ کہتے ہیں کہ آپ کرنا چاہتے ہیں بزنس، آپ کرنا چاہتے ہیں کوئی بھی چھوٹا موٹا کاروبار، تو پیارے بھائیوں وہ کر سکتے ہیں، لیکن اس پر کوئی 1 روپیہ بھی انٹرسٹ نہیں ہوگا، یعنی سود نہیں ہوگا۔ تو اس لیے اس کو لے لیں۔ اور ایک میں بات دل سے کہتا ہوں کہ اگر آپ ریٹرن کر سکتے ہیں، اگر آپ کی اکنامکلی جو سسٹم ہے، یعنی اکنامکلی جو آپ کی حالت ہے اچھی ہے کہ آپ کہ اس دفعہ حالات تھوڑے سے ماڑے ہیں، لیکن انشاءاللہ آپ محنتی بنتے ہیں تو آنے والے ٹائم میں آپ محنت کر کے دے دیں گے، تو پیارے بھائیوں اس پنگے میں ضرور پڑیں، تو پیارے بھائیوں اس میں ضرور پارٹیسپیشن لیں، تو پیارے بھائیوں اس میں ضرور پارٹیسپیشن لیں، ضرور قرضہ لے لیں۔ اگر آپ کا دل ہے، اگر آپ کا من میں ہے کہ یار میں تو کل نہیں واپس کر سکتا، تو پیارے بھائیوں اس کے نزدیک نہ جائیں۔ کیوں کہ پنجابی دی کہاوت ہے نا، قرضہ کہندا تو چل تے میں تیرے پیچھے پیچھے آیا، ٹھیک ہے۔ اس لیے اگر آپ کوئی بزنس کر سکتے ہیں، آپ کے ذہن میں آئیڈیا ہے، تو پیارے بھائیوں ٹھیک ہے۔ یہ تو ڈیئر دوستو ویڈیو کی ڈسکرپشن میں میرا واٹس ایپ نمبر موجود ہے، آپ یہاں سے قرضہ لیں اور مجھے کال کریں یا مجھے میسج کریں، تو انشاءاللہ میں ایک ایسا طریقہ آپ کو بتاؤں گا۔ اگر آپ کے پاس 1 لاکھ یا 50,000 روپیہ آ گیا ہے تو انشاءاللہ 1 مہینے کا 50,000 روپیہ آسانی کے ساتھ آپ گھر بیٹھے بٹھائے تھوڑا بہت ہی محنت کریں گے تو انشاءاللہ آپ کما لیں گے۔ ادروائز پیارے بھائیوں اگر آپ پیراسائٹ ہیں، آپ طفیلیے بنیں گے، وہ ہڑپ کر کے کھا جائیں گے 50,000 لاکھ 2 لاکھ 3 لاکھ روپیہ یا 10 لاکھ بھی یہاں سے دینے کے لیے وہ ریڈی ہیں، اگر کھا جائیں گے تو پیارے بھائیوں اگر آپ کے من میں ہے کہ میں کاروبار نہیں کر سکتا، میرے بس کی بات نہیں ہے، تو پیارے بھائیوں اس کے نزدیک نہ جائے۔ میں آپ کی منت کرتا ہوں، کیوں کہ اگر یہاں سے ابھی تو لے لیں گے، ابھی تو وہ کورے نوٹ آپ کو دکھائی دیں گے کہ میں لے لوں گا، لیکن کل جب باری آئے گی ان کو ریٹرن کرنے کی، باری آ جائے گی ان کو پیسے واپس کرنے کی، تو پیارے بھائیوں وہ پولیس کو بھی لے آئیں گے، آپ کے اوپر کیس بھی کر دیں گے، آپ کے محلے میں شور شرابہ بھی کریں گے۔ کیونکہ مجھے تو پتہ ہے ہمارے محلے والے کئی بندے نہیں دیتے تھے تو وہ کتنا آ کر رولا ڈالتے تھے، کتنا شور مچاتے تھے، ادھر ادھر سناتے تھے، تو پھر پیارے بھائیوں آپ اپنی برادری میں بھی بدنام ہو جائیں گے، آپ بہت زیادہ ڈس ہرٹ ہوں گے، پریشان ہوں گے، کیوں کہ اس وقت آپ نے پیسے اپنے اندر کھا لیے ہوں گے، تو جو بندہ کھا لے اس کو پیسے دینا ایسے ہی ہے کہ زہر کے برابر ہے۔ تو اس لیے اگر پیارے بھائیوں اگر آپ پیسے ریٹرن دے سکتے ہیں تو یہ سارا کرائٹیریا میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ آپ کا ID کارڈ ہونا چاہیے، 18 سال سے اوپر آپ کی ایج ہونی چاہیے، اس کے علاوہ پیارے بھائیوں آپ ڈسیبلڈ نہیں ہونے چاہیے، یعنی بالکل معذور نہیں ہونے چاہیے، آپ کچھ نہ کچھ کر سکتے ہوں، تو پیارے بھائیوں اس میں پارٹیسپیشن لیں۔ ادروائز پیارے بھائیوں 3-4 کلے منجی دور ڈا کے بو کل نو انج ہی نہ ہوئے کہ تسی میریاں گلاں تلا کے کل نو پریشان ہو۔ میں ساری ڈیٹیل آہستہ آہستہ الحمدللہ ساری دے دیتا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ تمام دوستوں کے لیے بہت زیادہ ہیلپفل ہوگی۔ جن کو اچھی لگی ہے جلدی سے ویڈیو کو لائک شیئر اور نیچے اچھا سا کمنٹس بھی کیجیے گا۔ تو مزید چلتے ہیں ایک اچھی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ ہم ناصر۔